अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में मुझे देख रहे हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। चैनल पर आने वाले नए सब्सक्राइबर्स का बहुत शुक्रिया। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को अपनी किताब ज़िंदगी के एक बाब से एक अहम वाक़या सुनाना चाहती हूँ। ये एक ऐसे वाक़या है जिसने मेरी सोच के ज़ाविये बदल दिए थे। हुआ यूं कि जब मैं बीबीसी की नशियात में शामिल होने के लिए यूके आई, तो यहाँ पर इब्तिदा में एक 3 रोज़ा तारुफ़ी कोर्स करवाया जाता है। वो इसलिए करवाया जाता है कि आप यूँ समझ लीजिए कि बीबीसी तो एक बिल्कुल छोटी सी दुनिया है। जिस वक्त मैं आई थी तो यहाँ पर 37 ज़बानों में नशियात होती थी। तो जाहिर है कि बहुत से मुल्कों के सहाफ़ी थे, जैसे चीन के, इंडोनेशिया के, ब्राज़ील और तमाम मुल्कों, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया और अफ्रीका के बहुत से ममालिक। तो जब कई ममालिक के सहाफ़ी यहाँ पर जमा हो जाते हैं तो फिर एक तारुफ़ी कोर्स करवाया जाता है जिसे क्लेमेटाइजेशन का कोर्स कहा जाता है। और इसमें यानी इसका मकसद ये होता है कि बाहर से आने वालों के लिए मकामी सकाफ़त, हालात कार और यहाँ के जो बोलचाल का तरीक़ा है और जो यहाँ का माहौल है, उसके बारे में इन लोगों को आगाह कर दिया जाए, एक तरह से इनकी वाक़फ़ियत हो जाए, शनासाई हो जाए। पहली मर्तबा यहाँ पर इस मुल्क में आए होते हैं तो उनके लिए यहाँ का माहौल एक तरह से नया होता है। तो मेरे साथ भी कई ऐसे लोग थे, मसलन बांग्लादेश के थे एक सहाफ़ी, एक ब्राज़ील के थे, एक इंडोनेशिया के थे और 2-3 और मुल्कों के, अफ्रीका के मुल्कों से भी थे जो मुझे इस वक्त याद नहीं रहे। तो ये 10-12 लोग थे हम। तो हम लोगों के लिए एक कोर्स का एहतमाम किया गया लंदन के एक मज़ाफ़ाती इलाके में। एक रोज़ मतलब पहले रोज़ हम सब लोग हॉल में बैठे थे और एक दूसरे से बातें कर रहे थे। मकसद यही था कि एक दूसरे से अपना तारुफ़ करवाएं। तो मैंने देखा कि एक साहब चलते हुए आए और बहुत खामोशी से आकर वहाँ खाली निशस्त पर बैठ गए। तो जब वो बीबीसी की एहलकार यानी जो इस कोर्स की मुंतज़िम थी, उन्होंने जब उन्हें देखा तो उन्होंने वहीं कुर्सी पे बैठे बैठे उनका तारुफ़ करवाया कि ये इस इलाके के रुकनी असम्बली हैं, यानी दारुल अवाम जो हमारे यहाँ की कौमी असम्बली होती है उसके मेंबर हैं। उसके बाद उन्होंने मेंबर असम्बली ने अपना तारुफ़ करवाया और फिर उन्होंने हमसे बातें शुरू कर दी और मैंने ये महसूस किया कि वो ये कोशिश कर रहे थे कि वो कम बोलें और हमें ज़्यादा मौका दें अपने बारे में बताने के लिए और उनसे कुछ पूछने के लिए। तो ये सिलसिला काफ़ी चलता रहा काफ़ी देर तक और मुझे ये अंदाज़ा हुआ इसी गुफ्तगू में कि उनको खुद यानी जो रुकने पार्लिमान थे उनको भी मुल्कों का जो हम मुल्कों का जहाँ से हम आए थे उनके बारे में काफ़ी मालूमात थी। तो खैर ये काफ़ी एक दिलचस्प बैठक थी। उसके बाद फिर उन्होंने हमारे साथ खाना भी खाया और वो सब लोग अपने अपने कमरों में सोने के लिए चले गए। अगली सुबह उसी हॉल में जब सब नाश्ते के लिए जमा हुए तो वहाँ कोई अलग अलग मेज़ों पर नाश्ते का सिलसिला नहीं था, बल्कि बफ़े था और एक जानिब सब खाना नाश्ता लगा हुआ था और सब लोग अपनी अपनी प्लेट्स हाथ में लिए हुए वहाँ कतार में लगे हुए थे। तो मैं भी अपनी प्लेट लेकर वहाँ कतार में खड़ी हो गई। तो मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वही रुकने असम्बली मेरे पीछे अपनी प्लेट पकड़े हुए उसी तरह कतार में खड़े हुए थे। तो एकदम मुझे थोड़ा सा झटका सा लगा। मैंने कहा अगर हमारा मुल्क होता तो वहाँ तो इनको मेंबर पार्लिमान को इनके कमरे में नाश्ता पहुँचाया जाता, और अगर कहीं ये वज़ीर भी होते, जैसे कोई रुकने पार्लिमान किसी इलाके के वज़ीर भी होते हैं, तो अगर ही वज़ीर होते तो बस फिर क्या था, फिर तो तमाम एहलकार जो थे वो उनकी प्लेट में नाश्ता निकाल कर देने के लिए सबकत ले जाने की कोशिश कर रहे होते और बैरे उनके सामने बिल्कुल हाथ बांधे खड़े होते। और उसके बाद फिर वो नाश्ता हो गया और वो सबसे जो वहाँ लोग मौजूद थे उनसे हाथ मिलाते हुए, सबका शुक्रिया कहते हुए, जो लोग नाश्ता सर्व कर रहे थे यानी जो सर्विस पे लोग थे, बटलर्स वगैरह, बैरे वगैरह, उनसे भी उन्होंने जाकर हाथ मिलाया, हालचाल पूछा और उसके बाद फिर उन्होंने जो अहलकार थी मुंतज़िम, उनका बहुत शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने ये मौका फराहम किया कि वो हम सब लोगों से मिले और वो हाथ मिला के
اور گڈ بائی کہہ کر اور باہر چلے گئے، نکل گئے۔ میں نے دیکھا کہ کوئی انہیں باہر تک چھوڑنے بھی نہیں گیا، کسی نے آگے بڑھ کر ان کی گاڑی کا دروازہ کھولنے کی بھی کوشش نہیں کی، جبکہ اپنے ملک میں میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ جیسے ہی پتہ چلتا تھا کہ کوئی ممبر اسمبلی آئے ہیں تو سب جو وہاں پر موجود اہلکار وغیرہ ہیں، کام کرنے والے، وہ سب دوڑے جاتے تھے کہ کسی طرح ان کو باہر جا کر ان کا خیر مقدم کریں اور انہیں لے کر اندر آئیں۔ اور اس زمانے میں تو خیر اتنی سیکورٹی کا مسئلہ نہیں تھا، تو 2-4 سادے لباس میں لوگ ان کے ساتھ ہوا کرتے تھے، لیکن آج کل تو یہ سنا ہے کہ رکن پارلیمان کے ساتھ 2 کلاشنکوف بردار ان کے سیکیورٹی گارڈز بھی ہوتے ہیں۔ بہرحال وہ سب منظر یہاں پر نہیں تھا۔ پھر ایک سپہر ہم لوگ سب بیٹھے تھے اور یہاں پر اس کورس میں یہ ہوتا تھا کہ مختلف شعبوں کے لوگ آتے تھے، جیسے کوئی بینکنگ سے آتا تھا، جو اس طرح کے اہم معاملات تھے ان کے بارے میں بتانے کے لیے۔ تو ایک کوئی خاتون آئیں اور انہوں نے اپنا تعارف کروایا، اور اس کے بعد انہوں نے پھر یہ کہنا شروع کیا کہ دیکھیے ہمارے ہاں یہ رواج ہے اور ہمارے ہاں یہ ایک طرح سے تہذیب ہے کہ کوئی بھی اگر ہماری کوئی ذرا سی بھی ہیلپ کرے، مثال کے طور پر اگر کسی نے آ کر پانی کا گلاس بھی ہمیں دیا ہے، کسی بیرے نے لا کر کافی ہمارے سامنے رکھی ہے، یا ہم اگر کہیں باہر جائیں ہوٹلز میں یا کافی شاپس وغیرہ میں اور وہاں کچھ کھانے پینے کا سامان وہ لوگ لا کر آپ کی میز پر رکھیں، تو ہم ان کا بہت عزت کے ساتھ شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ہم یہاں پر دکانوں پر جائیں اور وہاں پر کوئی کام کرنے والے کارکن، جیسے وہ بچے، لڑکے اور لڑکیاں یہاں پر تو ہوتے ہیں، کہ وہ آپ کو کوئی چیز دکھائیں، آپ کی کوئی ہیلپ کریں، تو پھر ہم ان کا بہت شکریہ کیے بغیر اس دکان سے نہیں نکلتے، چاہے ہم وہاں سے کچھ خریدیں یا نہیں۔ اور یہ بھی کہ اگر آپ کے گھر میں آپ کی کوئی مدد کرنے آئے، کیونکہ یہاں پر گھر میں ملازموں کا تو رواج نہیں ہے، لیکن عموماً صفائی کرنے والے لوگ، کلینرز جن کو کہا جاتا ہے، وہ آتے ہیں صفائی کرنے کے لیے۔ تو اگر آپ کے گھر میں آپ کی کوئی مدد کرنے آئے یا کوئی اور کام کرنے کے لیے، جیسے پلمبرز وغیرہ، تو ہم لوگ ان کو بہت کافی چائے کے بارے میں بھی پوچھتے ہیں، اور ہم جاتے وقت جب وہ کام کر کے جاتے ہیں تو ہم ان کا بہت عزت کے ساتھ شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور یہاں تک کہ جب ہم کسی بس میں سفر کر رہے ہوتے ہیں اور بس سے اترتے وقت پھر ہم اس ڈرائیور کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں بحفاظت منزل مقصود پر پہنچا دیا۔ اور اگر ایسا کوئی نہیں کرتا تو کہتا تو کوئی کچھ نہیں، لیکن وہ دل میں یہ ضرور سوچتا ہے کہ یہ شخص بہت ہی روڈ ہے، یعنی انہوں نے تو انگلش میں کہا، لیکن اردو میں اگر آپ دیکھیں تو اس کا مطلب کہ ایک طرح سے بہت بد لحاظ، بدتمیز شخص ہے۔ لیکن بہرحال وہ آپ کو یہ کہیں گے نہیں، لیکن دل میں ایسا ضرور سوچیں گے۔ تو یقین جانیے کہ ان سے یہ ساری باتیں سن کر میں تو دل میں بہت ہی شرمندہ ہوتی رہی، اور میں اپنے ملک میں، اپنے گھر میں، اپنے ارد گرد، اپنی جو وہاں پر سوسائٹی ہے، اپنے لوگوں میں ملنے والوں کے جو تمام مناظر تھے وہ میرے سامنے بالکل ایک فلم کی طرح آتے رہے۔ مثال کے طور پر یہ کہ ہم اپنے ملازمین کی عزت کرنی، شکریہ ادا کرنا تو دور کی بات ہے، ہمارا تو ان کے ساتھ اکثر لوگوں کا بہت تحقیر آمیز رویہ ہوتا ہے۔ اور ہاں، ہمارے ہاں تو اکثر میں نے گھروں میں دیکھا ہے کہ ملازمین جو ہیں ان کے ساتھ دست درازی بھی کی جاتی ہے، اور سب لوگ نہیں، لیکن ہاں کچھ گھروں میں ایسا ہوتا ہے، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ اور اگر آپ دکانوں پر جائیے تو آپ اس زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ آپ نے 10 تھان کھلوا کے ڈال دیے اور پھر آپ بغیر کچھ لیے باہر بھی نکل جاتے ہیں۔ اور پھر شہروں سے اگر آپ دیہاتوں کی طرف نکل جائیے تو یہ جو چودھری صاحبان ہیں یا جو وڈیرے ہیں یا جو خان سردار وغیرہ لوگ ہیں، یہ لوگ تو اپنی طاقت کے نشے میں اپنے کام کرنے والوں سے عام طرح سے گفتگو بھی نہیں کرتے، شکریہ تو بہت دور کی بات ہے، وہ تو ان کو کمین سمجھتے ہیں اور ایک طرح سے گالم گلوچ کے انداز میں ان سے بات کر رہے ہوتے ہیں۔ میں نے خود اپنی آنکھوں سے یہ دیکھا ہے۔ تو یہ
मुझे काफ़ी एक तरह से शर्मिंदगी भी हुई और दुख भी हुआ कि ये सोच हमारे समाज में क्यों नहीं पाई जाती। आप किसी को जब इज़्ज़त देते हैं तो एक तरह से उसे ये एहसास होता है कि वो भी कोई अच्छा काम कर रहा है, वो अपने दिल में अपनी अहमियत महसूस करता है, उसका एहसास कमतरी ख़त्म होता है। तो इस तरह से एक बहुत ही सेहतमंद मुआशरा वजूद में आता है। दिल में मैं ये सोच रही थी कि ये कोई ऐसी सोच नहीं है कि जो हम जिसके बारे में हम जानते नहीं हैं, लेकिन हमारे यहाँ इस सोच को उजागर नहीं किया जाता। तो बस दोस्तों, आज का बस ये कॉलम यहीं तक, और इसमें अहमद फराज के इस शेर पर ख़त्म करती हूँ कि शिकवाए जुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते।